जम्मू कश्मीर और दूसरी रियासती हुकाम से जानकारी हासिल करेंगे और काम की सूरत-ए-हाल के बारे में भी तफसीलात हासिल करेंगे। कश्मीर के रिंग रोड को भी कल इस आला सतही मीटिंग में ज़ेर बहस लाया जा सकता है और वज़ीर-ए-आज़म जनवरी के दूसरे हफ्ते में बताया जाता है कि नई दिल्ली से कश्मीर के माबैन रेल शुरू होने के सिलसिले में जम्मू कश्मीर का दौरा भी कर सकते हैं और इसी सिलसिले में 4 बड़े तामीराती प्रोजेक्टों को मुकम्मल करने के लिए उठाए गए इक़दाम के सिलसिले में वज़ीर-ए-आज़म कल की इस वर्चुअल मीटिंग के दौरान जानकारी हासिल करेंगे ताकि दौरे के दौरान इन प्रोजेक्टों का काम मुकम्मल हो या एक मुकर्ररा मुद्दत के अंदर मुकम्मल करने के हवाले से राह मुतय्यन की जा सके। ये कल की अहम मीटिंग होने जा रही है। और नाज़रीन, अब ज़रा जम्मू कश्मीर का रुख भी करते हैं। जम्मू कश्मीर में सवाल भी हैं, बवाल भी है, जंजाल भी है। ये कल शाम से शुरू हुआ है और कश्मीर की ज़री यूनिवर्सिटी में ज़ेर तालीम तलबा को ऑस्ट्रेलिया की जीत पर जश्न मनाने के लिए जो कल केस दर्ज किया जा चुका है उस पर सियासी पार्टियों के लीडरान ने हैरानगी का इज़हार करते हुए कहा है कि ज़ेर तालीम तलबा को समझाया जा सकता है, उनके खिलाफ गद्दारी का मुकदमा दर्ज करना बाइस तशवीश ही नहीं बल्कि मायूस कुन भी है। जम्मू कश्मीर के एलजी मनोज सिन्हा को इस मामले का संजीदा नोटिस लेना चाहिए और ज़ेर तालीम तलबा को राहत पहुंचाने के लिए इक़दाम उठाने चाहिए। ये आपको याद ही होगा 19 नवंबर की तारीख को ऑस्ट्रेलिया और हिंदुस्तान का वर्ल्ड कप के फाइनल का मुकाबला हुआ था और तब ऑस्ट्रेलिया की जीत हुई थी और उसी जीत के पस मंज़र में कश्मीर के सुकास्ट गांदरबल में कुछ मामला हुआ था। कहते हैं कि कुछ खुशी मनाई, कुछ तलबा का आपस में तू मैमा हुआ और तू मैमे की बात जो है एक तालिब इल्म लेके गांदरबल पुलिस के पास पहुंचा और गांदरबल पुलिस ने 7 तालिब इल्मों के खिलाफ UAPA के तहत केस दर्ज करके उनको गिरफ्तार भी किया है। और इस कार्रवाई पर कश्मीर की सियासी जमातों के साथ साथ आम लोग भी बड़ा हैरानगी का इज़हार कर रहे हैं। आम लोगों की हैरानगी अपनी जगह पे, लेकिन सियासी जमातें इसको इंसाफ के मुनाफी करार दे रही हैं। आज सुबह सबसे पहले महबूबा मुफ्ती का ट्वीट आया और महबूबा मुफ्ती ने इस ट्वीट में सरकार की सख्त अल्फाज में नुक्ताचीनी की, सहाफ़ियों का नाम लिया, सिविल सोसाइटी का नाम लिया, असातिज़ा का, तलबा का, सब का नाम लेते हुए बताया कि और कितना कुछ किया जा सकता है। और महबूबा मुफ्ती ने इंसाफ के मुनाफी करार देते हुए बताया कि आखिर इस कौम के नौनिहाल जो है उन्हें जिंदा रहने का हक है कि नहीं। क्रिकेट मैच पर खुशी का इजहार करना और उसके खिलाफ कार्रवाई अमल में लाना महबूबा मुफ्ती ने समझ से बालातर बताया। महबूबा मुफ्ती श्रीनगर में पार्टी दफ्तर पर मीडिया से बात कर रही थी और बात करते हुए महबूबा मुफ्ती ने बताया कि आखिर इंतजामिया ताकत के बलबूते पर लोगों को दबाकर क्या हासिल करना चाहती है। महबूबा मुफ्ती ने बताया कि ये परेशान करने वाली बात है कि जीतने वाली टीम की खुशी को भी कश्मीर में जुर्म करार दिया जाता है। महबूबा मुफ्ती ने कहा कि UAPA जैसे सख्त कवानीन अब मामूल की तरह सहाफ़ियों, कारकुनों और तलबा पर लगाकर जम्मू कश्मीर में नौजवानों के तय इस्टेब्लिशमेंट की बेरहम जहनियत को जाहिर करता है। महबूबा मुफ्ती ने यहाँ मीडिया से बात करते हुए जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा से मुअद्दबाना अपील भी की कि वो इस मामले का संजीदा नोटिस लें और तलबा के खिलाफ दर्ज किए गए केस को वापस लेकर उनके मुस्तकबिल को मखदूश होने से बचाएं, उनकी कार्रवाई अमल में लाएं। तलबा हैं, उन्हें समझाया जा सकता है, उन्हें दिखाया जा सकता है, लेकिन इस तरह के कानून जो है, इस तरह के इक़दाम उठा के तलबा जिनकी उम्र 20 से 23-24 साल की है, इस उम्र में इन बच्चों का मुस्तकबिल इन मामलात को लेकर मखदूश नहीं किया जा सकता और ये उम्र ही है। इसके महबूबा मुफ्ती ने कहा कि बचपना है और बचपने में इस तरह की कार्रवाइयाँ, इस तरह की शरारतें जो है बच्चे करते रहते हैं और कहीं न कहीं कभी बहानेबाजी करके, कभी कुछ करके वालिदैन को तंग करने की कभी कोशिश करते हैं, कभी सरकार को करते हैं। तो इस तरह के इक़दाम उठाने से हम एक अच्छे माशरे की तश्कील ही नहीं दे सकते। महबूबा मुफ्ती श्रीनगर में मीडिया से बात करते हुए बताया, सुनिएगा महबूबा मुफ्ती की बता रही है के बिलखुसूस नौजवान जिनके साथ सबसे ज्यादा ज्यादती हो रही है, जर्नलिस्ट। UAPA ऐसा कानून है जो टेररिस्ट के खिलाफ लागू होना चाहिए। आप जर्नलिस्ट के खिलाफ उसको लगाते हो। अभी कितने सालों के बाद बेचारा फहद बाहर आ गया। आप ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट खुरम परवेज उसके लिए खिलाफ इस्तेमाल करते हो। आप अब स्टूडेंट्स के खिलाफ भी इस्तेमाल करते हो जिनका आप करियर बर्बाद करना चाहते हो। तो क्या चाहिए? आप फैसला कर लीजिए। अगर आपको जम्मू कश्मीर की जमीन चाहिए
تو ہمیں بھی نکالیے، جس طرح اسرائیل نکال رہی ہے غازہ سے لوگوں کو، ہمیں بھی نکال دیجیے، ایک ہی بار آئیے، جو کرنا ہے ہمارے ساتھ کر لیجیے. اب جیل میں ڈال ڈال کے ہمیں کیوں آپ سڑانا چاہتے ہو ہمارے نوجوانوں کو؟ اگر آپ کو جموں کشمیر کے لوگوں پہ بھروسہ ہی نہیں ہے، آپ وہ کس ٹیم کے لیے وہ چیئر کرتے ہیں، کس ٹیم کے لیے وہ اپنا جو ہے خوشی کا احساس کا اظہار کرتے ہیں، آپ اس کے لیے ان کو یو اے پی جیسا کالا قانون، اتنا سخت قانون، ان کی زندگی برباد کرنا چاہتے ہیں؟ آپ کو بھروسہ ہی نہیں ہے. تو آپ کب تک یہ زور زبردستی کی سیاست سے کب تک آپ جموں کشمیر کے لوگوں کو اور دور دھکیلو گے؟ آپ کیا چاہتے ہو جموں کشمیر کا نوجوان اتنا تنگ ہو جائے تو خدا نہ خواستہ وہ یا تو خودکشی کر لے یا کوئی دوسرا راستہ اختیار کر لے؟ چاہتے کیا ہو آپ کشمیریوں سے؟ تو اس کی میں مذمت کرتی ہوں اور میں ریکویسٹ کرتی ہوں گورنر صاحب سے کہ وہ اس میں انٹروین کرے تاکہ یہ جو نوجوان ساتھ ہے یا کتنے بھی ہیں ان کی زندگی اس طرح تباہ برباد. گورنر صاحب اس پہ انٹروین کریں. اس طرح بچوں کی زندگی، ان کا مستقبل تباہ نہیں کر سکتا ہے. محبوبہ مفتی کے الفاظ ذرا سخت بھی رہتے ہیں، تلخ بھی رہتے ہیں، اور محبوبہ مفتی سرکار کو آج مشورہ بھی دے رہی تھی. یہ محبوبہ مفتی تھی سری نگر میں، لیکن نیشنل کانفرنس بھی اس معاملے کو لے کر میدان میں اتر پڑی تھی. اور نیشنل کانفرنس کے ترجمان عمران نبی ڈار نے آج اس کارروائی کو زیادتی سے تعبیر کرتے ہوئے بتایا کہ طلباء کو سمجھایا جا سکتا تھا. غداری کا مقدمہ ان کے خلاف درج کرنا تشویشناک ہے. انہوں نے کہا کہ اتنا کوئی بڑا معاملہ یونیورسٹی میں نہیں ہوا کہ پولیس کو اس قدر سنجیدہ نوٹس لینا پڑے. عمران نبی ڈار کو سنیے گا. جو انفارمیشن ہمارے پاس بھی ہے اور جو انفارمیشن اویلیبل ہے اس ٹائم پہ سوشل میڈیا میں، وہ یہی بتا رہی ہے کہ ایک سمپل تو میں ہوئی ہے آپس میں. اتنا بڑا ایشو جو بن گیا ہے، اور یو اے پی اے آپ کو بھی معلوم ہے کہ یو اے پی اے لوگوں کے کیریئر تباہ کر دیتا ہے، اور یہاں پر بچوں کے فیوچر کا مسئلہ ہے. اور خاص کر یہ نوجوان جو میں پڑھ رہا ہوں، ان کا شاید آخری سیمسٹر ہے اسکاسٹ میں، اور یہ اب ان کو ڈگری ملنے والی تھی، اور اب آپ دیکھیے ان کے فیوچر کا کیا ہوگا، خدا بچائے. ایک تو ان کی ڈگری نہیں ملے گی، اور دوسرا یہ جو ہے جاب پراسپیکٹ سے بھی دور رہیں گے، ان کی فیملیز پہ کیا گزرے گی. تو میری یہی ایک مؤدبانہ گزارش رہے گی ایڈمنسٹریشن سے کہ اس ایشو کو لینینٹ ویو سے دیکھا جائے، اور خاص کر جو نوجوان ہیں ان کو زیادہ سے زیادہ ایڈمنسٹریشن یا یونیورسٹی ایڈمنسٹریشن سسپینڈ کر سکتی تھی اور کاؤنسلنگ ہو سکتی تھی اس کیس میں، جو کہ ہو نہیں رہا ہے. تو ہماری یہی گزارش رہے گی تھوڑا لینینٹ ویو اس ایشو کی طرف ہو. یہ عمران نبی ڈار ہے، اور عمران نبی ڈار لینین ویو کی بات کر رہے تھے، سمجھانے کی بات کر رہے تھے، اور بتا رہے تھے سمجھایا جا سکتا ہے. لیکن اسی معاملے پر گاندربل پولیس کا ٹویٹ بھی آیا ہے، کیونکہ کل شام سے ہی سوشل میڈیا پر بڑی بحث میں ہوئی تھی، اور اس بحث میں پولیس کو بھی تنقید کا نشانہ بنایا جا سکتا تھا، اور پولیس کو ساتھ ساتھ انتظامیہ کے خلاف بھی کہیں نہ کہیں غم غصے کا لہجہ جو اپنایا تھا. اور پولیس کا باضابطہ طور سے بیان آیا اور بتایا پولیس نے کہ ورلڈ کپ کرکٹ میچ کے اختتام کے بعد یونیورسٹی میں ہندوستان مخالف نعرے لگانا اور دوسروں کو دمکانے کے واقعات کے قانونی ادراک پر متعدد آرائیں اور تبصرے تو کیے گئے ہیں، تاہم اس کے کئی پہلو ہیں. پہلا پہلو یہ ہے کہ محض پاکستان کے حق میں نعرے لگانے سے متعلق نہیں ہے، یہ اس پورے تناظر کے بارے میں ہے جس میں نعرہ لگایا گیا تھا. یہ نعرے جیسا کہ عام طور پر کچھ منتخب گنڈوں کے ساتھ ہوتا ہے، ان لوگوں کو دمکانے کے لیے چلایا جاتا تھا جو اختلاف کرتے تھے، اور ان لوگوں کی شناخت، ان کی توہین کرنے کے لیے جنہوں نے فاصلہ برقرار رکھنے کا انتخاب کیا تھا. یہ غیر معمولی اور چھوٹی چیز زیادہ تر علیحدگی پسند نیٹ ورک کی پشت پناہی پر چلائی جاتی ہے. دوسرے لفظوں میں مقصد کسی خاص کھیل کی ٹیم کی ذاتی ترجیحات کو نشر کرنا نہیں ہے. یہ اختلاف رائے یا اظہار رائے کی آزادی کے بارے میں نہیں ہے، یہ دوسروں کو دہشت زدہ کرنے کے بارے میں ہے، جو ہو سکتا ہے کہ بھارت نواز جذبات یا پاکستان مخالف جذبات کو پروان چڑھا رہے ہوں یا اختلاف کر رہے ہوں، اور اس کے ثبوت کے لیے تحریری شکایت موصول ہوئی ہے. اور دوسرا پہلو پولیس کے مطابق صحیح قانون کا اطلاق ہے. یو اے پی اے کے دفعہ 13 علیحدگی پسندی نظریہ کو بڑھکانے، اس کی وکالت اور اس کی حوصلہ افزائی کرنے کے بارے میں ہے. یہ دہشت گردی کی حقیقی کارروائیوں کی منصوبہ بندی، مدد اور ان کو انجام دینے کے بارے میں نہیں ہے. یہ ایسی کارروائیوں کو غیر قانونی قرار دیتا ہے، اور ایکٹ کی دیگر دفعات کے برعکس یہ ایکٹ کی ایک
खिलाफ जुर्म फराहमी है, लिहाजा शिकायत के मवाद के मुताबिक FIR रजिस्टर्ड है और सेक्शन 13 के तहत UAPA सेक्शन 13 के तहत गैर कानूनी सरगर्मी को उकसाने और उनकी हौसला अफजाई करने के लिए कहा गया है। ये मुजरमाना धमकी के लिए भी इस्तेमाल किया गया है। ये पुलिस ने बाज़ाब्ता तौर पे एक बड़ा FIR जो है इस हवाले से जारी किया, माफ़ कीजिएगा एक बड़ा ट्वीट भी जारी किया, रिबटल भी किया और गांधरबल पुलिस ने एक बयान भी इस हवाले से जारी किया। सुकास यूनिवर्सिटी का मामला और इस मामले के पस मंजर में सियासी जमातों का गम गुस्सा भी है, अपीलें भी हैं और इस केस में लीनियंट व्यू को लेने की बात भी की जा रही है। आम लोग भी बहस कर रहे हैं, ऐसा नहीं है